नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज। मैं हूं बशीनाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। वजीर दाखिला अमित शाह ने जम्मू कश्मीर पर एक आला सतही सिक्योरिटी जायजा मीटिंग की सदारत की। 3 लाख तालिब इल्मों और 800 के करीब असातिज़ा का मुस्तकबल दाव पर, महकमा तालीम का हुक्मनामा जारी। हुकूमत ने जम्मू कश्मीर में मदरसा बोर्ड के कयाम के लिए ड्राफ्ट कमेटी की तश्कील को मंजूरी दी है। मरकजी हुकूमत के फैसले के बाद वादी में डीजल और पेट्रोल की किल्लत, अवाम परेशान। वादी में वाफर मिकदार में पेट्रोल डीजल मौजूद है, डिविजनल कमिश्नर कश्मीर का बयान। अगर हड़ताल जारी रही तो एशियाई खुर्दनी की कीमतें आसमान को छू जाएगी, अवाम में तशवीश। हिट एंड रन पर ड्राइवर को 5 साल कैद बा मशक्कत और मुआवजा, गांदरबल अदालत का फैसला। टेरर फंड के सिलसिले में पुलिस एहलकार के लवाहिकीन समेत कई अफराद से पूछताछ। बरजला बंड रोड बर वक्त मुकम्मल, डिविजनल कमिश्नर का मुतल्लिका महकमों को मुबारकबाद। हमें चीन या अमेरिका जैसा बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, आरएस के सरबराह मोहन भागवत का बयान। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने राजधानी में जम्मू कश्मीर पर एक आला सतही सिक्योरिटी जायजा मीटिंग की सदारत की। मीटिंग में जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा, चीफ सेक्रेटरी अतुल डुल्लू, एनआईए के डीजी, सीआरपीएफ और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के डायरेक्टर जनरल्स के अलावा वजारती दाखिला और जम्मू कश्मीर के दीगर मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। वही कौमी सलामती के मशीर अजीत डोवाल, मरकजी दाखिला सेक्रेटरी अजय बला, डायरेक्टर आईबी और आर्मी चीफ जनरल मनोज पांडे भी मीटिंग में मौजूद थे। वजीर दाखिला ने जम्मू कश्मीर में मकामी इंटेलिजेंस को फरोग देने और मजबूत करने की जरूरत पर भी जोर दिया और साथ ही जीरो टेरर प्लान, अमन व अमान की सूरत हाल, यूएपीए से मुतल्लिक मामलात और सिक्योरिटी से मुतल्लिक दीगर उमूर का जायजा भी लिया है। जम्मू कश्मीर इंतजामिया ने ऐसे 60 के करीब प्राइवेट स्कूलों के लिए हुक्मनामा जारी किया है कि वो अगले सेशन के बाद अपने स्कूल बंद करे और इन स्कूलों में ज़ैर तालीम तलबा व तालिबात को सरकारी स्कूलों में दाखिला लें। याद रहे, महकमा तालीम और जम्मू कश्मीर इंतजामिया की जानिब से 27 दिसंबर 2023 को एक हुक्मनामा जारी किया गया, जिसके मुताबिक वादी कश्मीर में ऐसे 60 प्राइवेट स्कूल काम कर रहे हैं जो स्टेट लैंड काश्तराई की अराजी पर तामीर किए गए हैं। आपको बताते चलें कि इन स्कूलों में लगभग 3 लाख के करीब बच्चे ज़ैर तालीम हैं और 800 के करीब असातिज़ा और दीगर मुलाजमीन हैं जिनका मुस्तकबल दाव पर है। वही जम्मू कश्मीर हुकूमत ने मदरसा बोर्ड के कयाम के लिए तजवीज का मसवदा तैयार करने के लिए एक मसवदा कमेटी के कयाम को मंजूरी दी है। ये कमेटी 3 जनवरी से 7 जनवरी तक डायरेक्टरेट में मीटिंग करेगी और 10 जनवरी तक या इससे पहले अपनी सिफारिशात डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को पेश करेगी। कमेटी खुर्शीद अहमद भट्ट, प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल नौगाम बांडीपुरा की सरबराही में काम करेगी। कमेटी में डॉक्टर शकील अहमद खान, सीनियर लेक्चरर बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल जड़ीबल श्रीनगर, मोहम्मद शफी वानी, सीनियर लेक्चरर बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल मुजगुंड श्रीनगर और नजीर अहमद मोटा शामिल होंगे। हिट एंड रन के सिलसिले में मरकजी हुकूमत की जानिब से कैद और जुर्माना अदा करने के फैसले के बाद ट्रक ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन की जानिब से पहिया जाम की हड़ताल की काल के बाद वादी कश्मीर में अक्सर पेट्रोल पंप मालिकान ने सुबह से ही अपने पेट्रोल पंप बंद रखे हैं, जिसके नतीजे में पेट्रोल पंपों पर सैकड़ों की तादाद में माल मुसाफिर बरदार और निजी गाड़ियों के ड्राइवर हजरात हाथों में कैन लेकर पेट्रोल और डीजल हासिल करने के लिए दिन भर लंबी लंबी कतारों में देखे गए। वही पेट्रोल न मिलने की सूरत में एम्बुलेंसों को बीमार अस्पताल तक पहुंचाने में काफी मुश्किलातों का सामना करना पड़ा। इधर डिविजनल कमिश्नर कश्मीर ने दावा किया कि वादी में पेट्रोल और डीजल की कोई कमी नहीं है, बल्कि 1 महीने के लिए वादी में
وافر مقدار میں پیٹرول، ڈیزل، LPG گیس اور کیروسین آئل موجود ہے۔ تاہم عوام نے سرکار کے اس دعوے پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ اگر ایسا ہے تو وادی میں اکثر پیٹرول پمپ کیوں بند ہیں؟ صارفین نے انتظامیہ سے یہ بھی سوال کیا ہے کہ پیٹرول مالکان نے اپنے پمپ بند کر کے عوام کو جو تکلیف پہنچائی ہے اس کا جواب ان سے کون لے گا؟ عوام نے LG منہور سنہا سے ایسے پیٹرول پمپ مالکان کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا جنہوں نے بلا وجہ عوام کو پریشان کیا ہے۔ بس تیل نہیں ہے کہ ہسپتال جانا ہوتا ہے، کسی کے پاس اہم کام ہوتا ہے، وہ بیچارہ سڑک پہ وہ مرے گا، پیشنٹ ہوتا ہے، جب اس کو تیل نہیں ملے گا تو وہ تو سیدھا ہی مرے گا۔ کون سی پریشانی میں پھنس گئے ہیں، کس مصیبت میں پھنس گئے ہیں؟ پہلے راشن کا ہڑتال ہے، پاور کا ہڑتال ہے، اب تیل کا ہڑتال ہے، تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں بتائیے آپ کے وسالت سے ہم ڈیوکام صاحب سے ریکویسٹ کر رہے ہیں تو تیل یہ رکھو، اگر ان کے پاس تیل ہے تو پمپ کا کیوں بند ہے؟ کیوں بند ہے پمپ؟ مجھے ہمیں بتائیے، ڈیوکام صاحب کیا اپنی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو ہمیں بتا تیل کہاں ہے؟ میرے پاس آج کی ڈیٹ میں 21 دن کا تو ڈیزل موجود ہے جو میری ریکوائرمنٹ ہے، 24 دن کا پیٹرول موجود ہے، 21 دن سے زیادہ میرے پاس گیس سلنڈر موجود ہے، کیروسین میرے پاس موجود ہے، کھانے پینے کے ساری چیزیں میرے پاس موجود ہیں۔ تو ویلی میں ایسی کوئی دقت نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے ٹرانسپورٹ اسٹرائک ہوئی ہے تو میرے جو ڈیپوز میں جو میرا ڈیزل پیٹرول جو لگا ہے اس کو جو ٹرانسپورٹ کرتے ہیں ریٹیل آؤٹ لیٹس تک، وہاں ان ٹرانسپورٹر کو آئل کمپنیز کے ساتھ ان کا سمجھوتا رہتا ہے، تو اس میں یہ لوگ نہیں کر رہے ہیں۔ پوری ایڈمنسٹریشن اس پہ لگی ہوئی ہے، ڈیفرنٹ لیولز پہ ان کے ساتھ میٹنگ ہو رہی ہے۔ آپ یہ تو مانیں گے کہ یہ مدعا کیول جموں کشمیر کا نہیں ہے، پورے دیش میں ان لوگوں نے اسٹرائک کال کی ہے۔ یاد رہے مرکزی سرکار نے حال ہی میں ہٹ اینڈ رن کے سلسلے میں ایک حکم نامہ جاری کیا ہے جس کے مطابق ملوث ڈرائیور کو 5 سال قید با مشقت اور جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ مرکزی حکومت کا فیصلہ منظر عام پر آنے کے ساتھ ہی ملک بھر میں آئل ٹینکر ایسوسی ایشن نے ہڑتال پر چلے جانے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں پمپ مالکان نے اپنے پمپوں پر تالا چڑھا دیا ہے۔ وہیں گاندربل کی عدالت نے ہٹ اینڈ رن کے کیس میں مہراج الدین نامی ٹپر ڈرائیور پر فرد جرم عائد کرتے ہوئے اس سے 62 ماہ قید با مشقت کی سزا اور حادثے میں مارے گئے 2 افراد کے لواحقین کو 20 لاکھ روپے معاوضہ فراہم کرنے کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ ٹیرر فنڈنگ کے خلاف اسٹیٹ انٹیلیجنس ایجنسی نے جموں میں نصف درجن جگہوں پر چھاپہ مار کارروائی کے دوران ستواری بنی چڑھانا اور دوسرے علاقوں میں ملک دشمن سرگرمی کے ضمن میں ایک پولیس اہلکار کے گھر کے علاوہ مزید کئی جگہوں پر چھاپے ڈالے اور ٹیرر فنڈنگ کے ضمن میں جموں کشمیر پولیس کے ایک اہلکار کے گھر پر چھاپا ڈالا اور پوچھ تاچھ کی۔ وہیں ان سے ڈیجیٹل ڈیوائس، ٹیلی فون اور دوسرے دستاویزات تحویل میں لی گئی ہیں۔ رام باغ نٹی پورہ سڑک پر ٹریفک کے مسائل کو کم کرنے کی کوشش میں ڈویژنل انتظامیہ کشمیر نے برزلہ بنڈ روڈ کو کھول دیا، جس سے مسافر کو راحت کی سانس ملی ہے۔ اس سلسلے میں ڈویژنل کمشنر کشمیر نے برزلہ بنڈ روڈ کا کام بروقت مکمل کرنے کے بعد یہاں دورہ کیا اور اس راستے سے ٹریفک کو یک طرفہ موڑنے کے لیے متعلقہ حکام کو گرین سگنل دیا۔ اس موقع پر مقامی لوگوں نے اس دینی نے مطالبے کو پورا کرنے پر ڈویژنل کمشنر کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ گر خدا لایا۔ پی نیوز کو شیئر، لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ناظرین، آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ آپ ہمارے فیس بک پیج کو بھی فالو کریں اور ساتھ ہی ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیں۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔